रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरतुल बकरा की 218 एंड 219 आयत पढ़ेंगे, 218 और 219 आयत। इन्नल्लज़ीना, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग जो, आमनू सब ईमान लाए, ऊ का साउंड जमा के लिए है। इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना और वो लोग जो, हाजरू और वो लोग जिन्होंने हिजरत की, हाजरू हिजरत की, वजाहदू और सबने जिहाद किया, ऊ का साउंड जमा के लिए है, वाओ और जीम हा दाल इसका रूट है। वजाहदू और सबने जिहाद किया, फी सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते में, फी में अल्लाह ही अल्लाह के, सबील रास्ते को कहते हैं। उलाइका वही लोग, यरजूना वो सब उम्मीद रखते हैं, या वो के लिए है, ऊना साउंड जमा के लिए है, वो सब उम्मीद रखते हैं, रहमतल्लाह अल्लाह की रहमत की। इस आयत में 3 किस्म के लोगों का जिक्र है कि कौन अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार हैं। अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार बनने के लिए हमें क्वालिफाई करना पड़ेगा अपने आप को। कौन लोग होते हैं उम्मीदवार अल्लाह की रहमत के? नंबर 1 पे इन्नल्लज़ीना आमनू वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हाजरू नंबर 2 और वो लोग जिन्होंने हिजरत की। अब हम वो हिजरत तो नहीं कर सकते, तो ये हिजरत तो कर सकते हैं ना कि हम अपने अंदर जो बुरी आदत हैं उन्हें छोड़कर नेक आदत की तरफ आएं। नंबर 3 वजाहदू और सबने जिहाद किया, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना। एक तो मैदान जंग का जिहाद होता है, कलम के साथ जिहाद होता है, ज़बान के साथ जिहाद होता है। सबसे बड़ा जिहाद तो जिहाद अकबर, अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद है, फी सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते में। इस आयत में इन 3 किस्म के लोगों का जिक्र है। नंबर 1 ईमान लाए, नंबर 2 हिजरत की जिन्होंने, नंबर 3 और जिन्होंने जिहाद किया। यरजून रहमतल्लाह वो सब उम्मीद रखते हैं अल्लाह की रहमत की। वल्लाहु और अल्लाह ताला गफूर रहीम माफ़ करने वाला मेहरबान है। दोनों मुबालगे के सिगे हैं, फ़ईल के वज़न पे रहीम, बहुत मेहरबान है। अगेन देखें, इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हाजरू और वो लोग जिन्होंने हिजरत की, वजाहदू और जिहाद किया, फ़ी सबीलिल्लाही अल्लाह के रास्ते में। उलाइका यरजून रहमतल्लाह वही लोग हैं जो उम्मीद रखते हैं अल्लाह की रहमत की। वल्लाहु गफूर रहीम और अल्लाह ताला माफ़ करने वाला मेहरबान है। यसअलूनका वो सब पूछते हैं आपसे, या वो के लिए है, का आपसे या तुझसे, ठीक है, साला सवाल करना, पूछना। वो सब ऊना साउंड जमा के लिए है, वो सब पूछते हैं आपसे, वो सब सवाल करते हैं आपसे, अनिल खमरी शराब के मुतल्लिक, खमर शराब को कहते हैं, वल मैसिर और जुए के बारे में। यसअलूना का अनिल खमरी वल मैसिर वो सवाल करते हैं आपसे शराब और जुए के बारे में, बारे में। कुल फीहिमा कुल आप कह दीजिए इन दोनों का, मुसन्ना है, ठीक है, अलिफ है लास्ट पे,
ان دونوں میں اسمن گناہ ہے، وہ گناہ جس کی سزا ہوتی ہے، کبیر بڑا، و منافع اور کچھ فائدہ ہے، للناس لوگوں کے لیے، لام کے لیے، الناس لوگ، و اسمہما حالانکہ ان دونوں کا گناہ، اکبرو زیادہ بڑا ہے، اکبرو زیادہ بڑا ہے، من نفعہما ان دونوں کے نفع سے، من سے، ٹھیک ہے، ان دونوں کا یہ مثنیٰ ہے، ٹھیک ہے۔ یسألونک عن الخمر والمیسر، وہ سب پوچھتے ہیں آپ سے شراب اور جوے کے بارے میں، قل فیہما آپ کہہ دیجئے ان دونوں میں اسمن گناہ ہے، کبیر بہت بڑا، و منافع اور کچھ فائدہ ہے، للناس لوگوں کے لیے، و اسمہما اکبر من نفعہما حالانکہ ان دونوں کا گناہ، اکبر زیادہ بڑا ہے، من نفعہما ان دونوں کے نفع سے، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سب پوچھتے ہیں آپ سے، اور وہ سب سوال کرتے ہیں آپ سے، ماذا کیا، ينفقون وہ خرچ کریں، قُلِ الْعَفْوَ آپ کہیں جو ضرورت سے زائد مال ہو، جو زائد ہو، کذالک اسی طرح، یبین اللہ بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، اللہ کا لفظ فاعل ہے، پیش ہے نا اوپر، بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، لکم الآیات تمہارے لیے احکام، تمہارے لیے آیتیں، لعلکم تاکہ تم تتقو تتفکرون تاکہ تم سب غور و فکر کرو۔ یہاں سے اگین دیکھ لیں، وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سب سوال کرتے ہیں آپ سے، ماذا ينفقون کیا وہ سب خرچ کریں، قُلِ الْعَفْوَ آپ کہیں جو ضرورت سے زائد مال ہو، کذالک اسی طرح، یبین اللہ بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، لکم الآیات تمہارے لیے آیتیں یا تمہارے لیے احکام، لعلکم تتفکرون تاکہ تم سب غور و فکر کرو۔ آپ کو پتہ ہے کہ شراب جو ہے یہ 3 مراحل میں حرام ہوئی ہے، اور یہاں پہ یہ پہلا حکم ہے جو سورہ بقرہ میں آیا ہے، دوسرا پھر آئے گا آگے جا کے سورہ نساء میں، اور تیسرا سورہ مائدہ میں۔ ترجمہ دیکھ لیں اگین، یسألونک عن الخمر والمیسر وہ سوال کرتے ہیں آپ سے شراب اور جوے کے بارے میں، قل فیہما اسم کبیر آپ کہہ دیجئے کہ ان دونوں میں بڑا گناہ ہے، ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما اور کچھ فائدہ ہے لوگوں کے لیے، حالانکہ ان دونوں کا گناہ زیادہ بڑا ہے، ان دونوں کے نفع سے، ان دونوں کے فائدے سے زیادہ بڑا ہے گناہ ان دونوں کا۔ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ وہ پوچھتے ہیں آپ سے وہ کیا خرچ کریں، قُلِ الْعَفْوَ اے نبی آپ کہیں جو ضرورت سے زائد مال ہو، کذالک یبین اللہ لکم الآیات اسی طرح، کذالک اسی طرح اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے تمہارے لیے احکام، لعلکم تتفکرون تاکہ تم غور و فکر کرو۔